अस्सलाम वालेकुम मेंबर्स, निखार ऑनलाइन मैगज़ीन में खुशामदीद। धड़कनों के संग संग रक़्स बिस्मिल। तो जनाब, ये कहानी हमारी टॉप ऑफ द लिस्ट है, लेकिन हमेशा की तरह अम, थोड़ा-सा डिले हो जाता है, कोई ना कोई मसरूफ़ियत की वज़ह से, किसी न किसी वज़ह की। एक तो सबसे बड़ी बात, यहाँ पे कुछ लोगों को मेरी आवाज़ का इश्यू है कि उन लोगों को मेरी आवाज़ नहीं सुननी होती और शायद उन लोगों को पसंद भी नहीं है। तो मैं इस चीज़ के ऊपर तवज्जो नहीं देती क्योंकि मुझे जैसे उसको पढ़ना है और पढ़ने का तरीका क्या है, अल्फ़ाज़ की अदायगी कैसे करनी है, गलतियाँ मैं भी करती हूँ। लेकिन जब अल्फ़ाज़ की अदायगी और पढ़ने के तरीके पर गौर किया जाए, तो मेरा ख़्याल है आवाज़ के हवाले से कुछ नहीं रह जाता। बाकी तुम लोग गुज़ारा करो, अब इसी तरह की आवाज़ें ही मिलनी है। छोटी-छोटी अब दूसरी आवाज़ें तो मैं ढूँढ के नहीं ला सकती, मेरे को इतना वेला भी नहीं होता। ख़ैर एनीवेज़, अब इस कहानी को हम लोग स्टार्ट करते हैं और ज़्यादा लंबी बात नहीं करूँगी। किस नंबर 14 है, पार्ट दूसरा है। अब देखते हैं कि ये कहाँ तक जाता है। काफ़ी अभी नावल पढ़ा हुआ है, बल्कि आधे से ज़्यादा हो गया है। नावल के हिसाब से 700 तो कुछ पेजेज़ हो चुके हैं। 1500 पेजेज़ का नावल है, तकरीबन कह लो कि आधा हो ही गया है। तो आप लोगों ने अब ये करना है कि इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना है। ये कहानी मैं आप लोगों को जो एपिसोड दे रही हूँ इसके ऊपर कम से कम ज़्यादा ना सही तो कम से कम 3 लाइक 30 लाइक्स तो दे दो मुझे, फ़िलहाल, अभी के लिए। फिर आहिस्ता-आहिस्ता मैं तुम लोगों से ज़्यादा डिमांड करूँगी, ज़ाहिर-सी बात है। और चैनल को भी सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि आपको नोटिफ़िकेशंस मिलते रहें, क्योंकि फ़ेसबुक के ऊपर कभी-कभी हम लोग पोस्ट नहीं भी करते हैं। तो चलिए जनाब, स्टार्ट करते हैं नावल, धड़कनों के संग-संग। तकरीबन 11 बजे शहराम और आफरीन ने फरिया को उसके घर उतारा। शुक्रिया मामू, मेरी दोस्त का ख्याल रखिएगा। लेकिन शहराम तो अपने लिए लफ्ज़ मामू सुनकर हैरत के समंदर में गर्क हो गया। आफरीन तो इस मुंह फट लड़की पर दांत पीस कर रह गई। इसका दिल इस वक्त शिद्दत से चाहा था कि फरिया को गाड़ी से लात मारकर बाहर फेंक दे या उसके फ्लैट की आखिरी मंजिल से नीचे फेंक दे। वो जानती थी फरिया मुंह फट है। उसे उसकी ये बात अच्छी भी लगती थी। उसके दिल में जो होता था वो साफ और सीधा कह देती थी। लेकिन आज उसे फरिया की ये बात बहुत बुरी लगी थी। शहराम खुद समझने की कोशिश कर रहा था। आफरीन ने एकदम बात संभाली। तुम अभी नींद में हो फारी? चलो मैं तुम्हें दरवाजे तक छोड़ाऊँ। चलो, चलो। उसने उसे बाजू से थामकर गाड़ी से उतारा। नहीं, मैं नींद में नहीं हूँ। अच्छा मामू जी, मेरी आफ़ी का ख़्याल रखना। गुड नाइट। उसने हाथ हिलाया और एलिवेटर की तरफ बढ़ गई। मामू? शहराम ने नासमझी से अबरू उचकाकर आफ़रीन को देखा। ओह! हाँ, दरअसल फ़री का एक मामू है। वो बिल्कुल आपके जैसे दिखते हैं। तभी फ़री आपको मामू कह रही थी। हिचकिचाकर वो सहट दी। आइंदा उसे समझा देना, मुझे इस तरह मत बुलाए। मुझे इसका रिश्तेदार बनने का कोई शौक नहीं है। शहराम ने नागवारी से कहा और एक झटके से गाड़ी स्टार्ट कर दी। आफरीन ने गहरी सांस शुक्रगुजारी की ली। शुक्र के मुसीबत टल गई, वरना शहराम की बाल की खाल उतारने वाली आदत की वजह से सबसे पहले वही रुकी दी जाती। रास्ते में कार की खुली खिड़की से आती ठंडी हवाओं के झोंकों से उसे नींद आने लगी। वो गुजरे दिनों के दौरान शहराम की नजरअंदाज करने पर डिस्टर्ब रही थी, इतनी कि नींद भी ठीक से नहीं ले पा रही थी। आज इसके पहलू में बैठकर सुकून कल्ब से उसे नींद आ गई। पता नहीं कितना वक्त गुजर गया। आफरीन को बिल्कुल भी अंदाजा नहीं हुआ। वो बस गहरी मीठी नींद में इत्मीनान से सो रही थी। किसी ने उसे अपने बाजुओं में उठाया तो आफरीन ने नींद से भारी होते हुए पपोटे खोलकर शहराम के वजीह चेहरे को देखा। इस वक्त उसे लगा वो ख्वाब देख रही है। उसने बच्चों की तरह निचला होंठ निकाला। शाम, मुझसे नाराज नहीं होना। इन गुजरे दिनों में मैंने आपको बहुत याद किया, बहुत ज्यादा। मैं अब थक चुकी हूँ शाम। मैं खुद पर बीती हर मुश्किल सिर्फ आपको ही बताना चाहती हूँ। लेकिन जब जब मैं मुश्किल में होती हूँ, जब जब मुझे आपका सहारा चाहिए होता है, तब तक आप मुझे मयस्सर नहीं होते। मुझे सुनोगे ना शाम? हमेशा मेरे साथ और मेरे हम कदम रहना शाम। मुझे तन्हा मत छोड़ना, नहीं छोड़ना। उसके गले में बाहें डाले वो नींद में रोने लगी। ये समझकर कि वो हालत ख्वाब में ही है, आंसू बिना रुके गाल पर से होते गले तक बहते रहे। वो वाकई पेदर पे हालात से थक चुकी थी। कोई अपना चाहिए होता है जिसके कंधे पर सर रखकर, जिसके सीने पर हाथ रखकर हर दुख बता दिया जाए, खुद पर बीती हर विपदा सुना दी जाए। शहराम अपनी जगह पर मुंजमद हो चुका था।
شاید آفرین نیند میں یہی سمجھی کہ شہرام ابھی تک گھر نہیں آیا ہے۔ اسے معلوم ہی نہیں تھا کہ آفرین ان گزرے دنوں میں اس قدر پریشانیوں سے گزری ہے۔ کچھ بھی تھا، وہ تھی تو ایک نازک سی عورت ہی نا، جسے ہمہ وقت مرد کے سہارے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر بر وقت یہ مضبوط سہارا میسر نہ ہو تو عورت کو اپنا وجود خلا میں معلق لگتا ہے۔ شہرام کا دل جیسے اس کا درد محسوس کر کے کانپ اٹھا۔ وہ ان گزرے دنوں میں کس قدر پریشان رہی تھی۔ وہ کتنا بھی خود کو مضبوط ظاہر کرتی، لیکن تھی تو پھر بھی عورت۔ آخر کتنا مقابلہ کرتی، جبکہ وہ بھی اس کے ساتھ نہیں تھا۔ ہاں، میں تم کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑوں گا، وعدہ کرتا ہوں، ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گا۔ اس کے کانوں میں گمبھیر سرگوشی کر کے اسے مطمئن کرنے لگا۔ شہرام کی گمبھیر سرگوشی نے ٹرینکولائزر کا جیسا کام کیا تھا۔ آفرین نے مدہوش ہو کر سکون سے اس کے سینے پر سر رکھ دیا۔ اب وہ سکون سے سو رہی تھی۔ شہرام نے اسے یوں ہی اٹھا کر سیڑھیاں چڑھ کر اپنے روم میں آیا اور اسے نرمی سے بیڈ پر لٹا کر کمبل کھینچ کر اس کے اوپر ڈالا۔ ان گزرے کئی دنوں میں جب وہ اس کے پاس نہیں تھی، وہ ایک پل بھی سکون کی نیند نہیں سو سکا تھا۔ ایک گہری سانس بھر کر وہ سیدھا ہوا اور باتھ روم میں جا کر شاور لینے لگا۔ شاور لے کر وہ ٹاول سے بال پونچھتا باہر آیا، تبھی کسی نے آہستگی سے دروازہ کھٹکھٹایا۔ شہرام نے دروازہ کھولا تو ہادی کھڑا تھا۔ سر، ایک نیا مسئلہ سامنے آیا ہے۔ شہرام دروازے سے باہر نکلا اور دروازہ اپنا بند کر کے اس کے ساتھ سیڑھیاں اترتا نیچے آیا۔ ہادی نے اس کی طرف ایک فوٹو بڑھایا جس میں ایک مکروہ شکل کا آدمی تھا، الجھے ہوئے بال اور دائیں گال پر ایک زخم کا نشان تھا۔ مجھے پتہ چلا ہے کہ یہ آدمی آپ کو ڈھونڈتا ہوا اس شہر میں آیا ہے تاکہ اپنے بھائی کا پھر سے انتقام لے سکے۔ اسے کیسے پتہ چلا کہ میں میلبورن میں ہوں؟ شہرام کی آواز میں سرد تاثر ابھرا۔ آپ نے یہاں آتے ہی یکے بعد دیگرے کیس لیے ہیں، خاص کر یہ ثانی والے واقعے کا کیس جو انٹرنیٹ پر وائرل ہو گیا تھا۔ کسی کے لیے آپ کو ڈھونڈنا مشکل نہیں تھا۔ ہادی کے چہرے پہ پریشان کن تاثرات واضح تھے۔ یہ شخص 5 سال سے آپ کے پیچھے ہے۔ کیا مجھے؟ ہادی کہنا چاہ رہا تھا کہ وہ کیا ایکشن دے، لیکن شہرام نے روک دیا۔ نہیں، اس کی ضرورت نہیں۔ شہرام نے اس کی آفر رد کی۔ ہادی کافی پریشان نظر آیا۔ میں جانتا ہوں آپ اپنے دل میں یہ سوچ رہے ہوں گے کہ آپ اس کے کیس کی وجہ سے اس کے قرضی ہیں، لیکن وہ آپ کا دشمن ہو چکا ہے۔ اب آپ سے جڑا کوئی بھی شخص محفوظ نہیں رہ سکتا۔ آپ کو سکھ پہنچانے کے لیے وہ میم آفرین کو تکلیف پہنچا سکتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں، تم کسی کو آفرین کی حفاظت پر مامور کرو۔ شہرام نے اس کے مشورے پر رضامندی دی۔ دوسرے دن تیار ہو کر آفرین جیسے ہی سیڑھیاں اتر کر لاؤنج میں آئی تو ایک اجنبی سوٹڈ بوٹی شخص کو دیکھ کر وہ چونکی۔ ہیلو میم، میں آپ کا باڈی گارڈ ہوں، طارق محمود۔ سر نے مجھے آپ کی حفاظت کے لیے ہائر کیا ہے۔ آفرین نے حیرت سے پلکیں جھپک جھپک کر شہرام کو دیکھا۔ آپ نے میرے لیے باڈی گارڈ رکھا ہے؟ وہ حیران ہوئی۔ شہرام، آپ کو میرا کتنا خیال ہے؟ وہ بھولی نہیں تھی۔ آفرین کو اچھی طرح سے یاد تھا کس طرح وہ آبش کے جال میں پھنس گئی تھی۔ یہ تو اچھی بات ہے کہ تم جان گئی ہو۔ اس کی آنکھوں میں آفرین سے بات کرتے نرمی اتر آئی۔ پھر وہ سرد نظروں سے طارق کی طرف مڑا۔ تمہیں میم کی جان پر کھیل کر حفاظت کرنی ہے۔ اگر کوئی اس کی طرف ہاتھ بھی بڑھائے تو تم کو اجازت ہے کہ وہ ہاتھ بیچ میں توڑ دو۔ مجھے ہر پل کی رپورٹ دینی ہے۔ اگر کوئی بھی مرد اس کی طرف بڑھا تو مجھے انفارم کرنا۔ جی سر، میں سمجھ گیا۔ طارق نے سر ہلایا۔ آپ تحفظ کے نام پر میری جاسوسی کروا رہے ہیں نا؟ میں سمجھ رہی ہوں۔ آفرین کے اندر شک کے ناک نے سر اٹھایا۔ شہرام نے مسکرا کر اس کا گال تھپا۔ بی گڈ، میں انتظار کروں گا اس دن کا جب تم اپنی ایس اے کارپوریشن والی واپس حاصل کر لو گی اور میری بھی مالی معاونت کرو گی۔ گمبھیر اور جادو بھری آواز آفرین کا دل دھڑکا گئی۔ وہ خود کو بالکل بے بس محسوس کرنے لگی۔ اس سے ایک لفظ بھی ادا نہیں ہو سکا سوائے سر اسپات میں ہلا دینے کے، جبکہ شہرام کی بات سن کر طارق کی آنکھوں میں حیرانی ابھری۔ مالی مدد؟ وہ بھی مالک کی؟ مالک تو خود ایک اثر و رسوخ والے شخص ہیں۔ شہرام کے کام پر جانے کے بعد آفرین نے بھی جانے کی تیاری پکڑی۔ طارق کے ساتھ گاڑی میں جاتے اس نے اپنے ذہن میں کلبلاتے شک کو زبان دی۔ کیا آپ شہرام کو جانتے ہیں؟ جی میم، اس نے ادب سے جواب دیا۔ اس کی بات پر آفرین نے ادھر ادھر دیکھ کر سرگوشی کی۔ پھر تو آپ کو اس کی سابقہ گرل فرینڈ کو بھی جانتے ہوں گے۔ کتنی گرل فرینڈس تھیں شہرام کی؟ میم، اچھا ہے آپ یہ بات خود سر سے پوچھیں۔ میں کچھ نہیں کہہ سکتا میم۔ طارق نے سلیقے سے بات بدل دی۔ آفرین کو اس کا جواب سن کر خاصی مایوسی ہوئی۔ یہ باڈی گارڈ تو بڑا ہی گھنا لگتا ہے۔ اس کے بعد بدلنے سے لگ رہا ہے کہ پکا شہرام کی کوئی نہ کوئی گرل فرینڈ ہوگی۔ اس دن آفرین نے جازب ڈیزائننگ سے ریزائن کر دیا اور اس ایسے کارپوریشن کو حاصل کرنے کی تیاری کرنے لگی۔ ایس اے کارپوریشن میٹنگ روم میں میٹنگ جاری تھی۔
डायरेक्टर अकरम उल्ला साहब ने गला खंखार कर अब साफ किया। क्या सब मेंबरान मौजूद हैं? हर एक मेंबर ये तवक्को कर रहा था कि बासित काज़मी साहब भी यहाँ मौजूद होंगे। लेकिन ये बात सभी जानते थे कि बासित काज़मी साहब अपनी तबीयत की नासाज़ी की वजह से मीटिंग अटेंड नहीं कर सकते। अब जो भी फैसला होगा मुझे ही करना है। उसने सब पर नज़र की। मैं अब काफ़ी उम्र का हो चुका हूँ और मेरी सेहत भी इतनी अच्छी नहीं रही। मैं रिटायर्ड होना चाहता हूँ और आराम करना चाहता हूँ। मैडम यसानी 60% शेयर्स की मालिक थी। इनकी वफ़ात के बाद इनके शेयर्स जाफ़र के हिस्से में आए हैं। तो अब जाफ़र साहब इस कंपनी के सबसे बड़े शेयर होल्डर हैं। मीटिंग रूम में सबकी नज़र जाफ़र यसानी की तरफ उठ गई। जाफ़र यसानी के होंठों पर फ़ख्रिया मुस्कुराहट भी फैल गई। यज़दानी साहब काफ़ी तजुर्बेकार शख्स हैं। मुझे यकीन है कि चेयरमैन की पोजीशन इन जैसे काबिल शख्स को ही देनी चाहिए। एक मेंबर ने इनके हक में बोला, जबकि दूसरे ने भी तायीद की। हाँ, मैं भी मुत्तफ़िक हूँ। मीटिंग रूम मुख्तलिफ आवाज़ों की सरगोशियों से भर गया, जिसमें अक्सरियत यज़दानी के हक में थी। इस वक्त मीटिंग रूम का दरवाज़ा खुला और बासत काज़मी साहब ब्लैक सूट में मलबूस अंदर आए। उसके पीछे एक प्यारी सी लड़की जिसने ब्लू बिजनेस सूट पहना हुआ था, अपने सीधे खूबसूरत बाल पुश्त पर फैलाए हाथ में फाइल थामे अंदर दाखिल हुई। उसके चेहरे पर सपाट तासरात थे, लेकिन वो काफ़ी चौकन्नी दिखाई दी। इस वक्त जाफ़र और आबिश के चेहरे का रंग ही उतर गया। आबिश हकारत से चीनी। आफरीन यज़दानी, तुम यहाँ क्या कर रही हो? अभी के अभी निकलो यहाँ से। ये एसए कॉर्पोरेशन की प्रॉपर्टी है। तुम्हें यहाँ आने की इजाज़त किसने दी? निकलो, फ़ौरन निकलो यहाँ से। उसका लहजा मुतकब्बिराना था। आफरीन के होंठ हकारत से लरज़ने लगे। वो इसकी तबीयत साफ़ करना चाहती थी जब बासित काज़मी साहब ने कहा, क्या मैंने किसी शख्स को शेयर होल्डर्स की मीटिंग में लाने का हक सिर्फ़ इसलिए खो दिया है कि मैं चंद सालों से कंपनी में नहीं आया हूँ? जाफ़र को ये शख्स देखा भाला सा लगा। उसे पहचानने के लिए उसने ज़ेर पर ज़ोर दिया। तब उसे याद आया ये शख्स बासित काज़मी है, इस कंपनी का 10% शेयर होल्डर। आप तो मुल्क से बाहर इलाज के लिए गए हुए थे ना? आज कैसे आना हुआ? डायरेक्टर ने उठकर इनसे मुसाफ़ा किया। बाकी सब ने सर हिलाकर हेलो कहा। आबिश को ये सुनकर झटका लगा कि आने वाला शख्स भी शेयर होल्डर है, लेकिन वो सिर्फ 10% हिस्सेदार था। इसके 10% डैड के 60% से बिल्कुल भी मुकाबला नहीं कर सकते थे। इसलिए उसे परेशान होने या डरने की ज़रूरत ही नहीं थी। इसके डैड पहले ही चेयरपर्सन बन चुके थे। उसने आने वाले शख्स को बिल्कुल भी रिस्पेक्ट नहीं दी, बल्कि तंज़िया मुस्कुराकर देखा। ऑफ कोर्स, आप शेयर होल्डर हैं, तो आप जॉइन कर सकते हैं। लेकिन उसने हकारत से आफरीन की जानब देखा। आप अपने साथ कचरे का डब्बा नहीं ला सकते। उसने आफरीन को मुतकब्बिराना अंदाज में देखा। आफरीन इसका मफ़हूम अच्छे से समझ गई थी। हम्म, ये तुम अपने लिए कह रही हो? वो भी किसी से कम नहीं थी। आंखें बड़ी करके अब्रू चढ़ाकर निचला होंठ निकाला, ताबड़तोड़ जवाब दिया। आफरीन यस्तानी, ये तो तुम ख्वाब में ही देखती रहना। आबिश जोर से चीखी, फिर हनकारा भरकर उसे हकारत से देखा। मेरे डैड अब एसए कॉर्पोरेशन के चेयरमैन हैं। मैं जब चाहूँ यहाँ बिना इजाज़त आ सकती हूँ। कौन रोक सकता है मुझे? बेनियाज़ी से शानी उचकाए। लेकिन तुम अपने आप को समझती क्या हो? क्या यहाँ कोई तुम्हारे नाम तक से वाकिफ़ नहीं? हकारत से इसे ऊपर से नीचे देखकर तनफ़्फ़ुर से बोली, मैंने तो वोट ही नहीं डाला, फिर जाफ़र यज़दानी नया चेयरमैन कैसे बन गया? बासित सख्त लहजे में कहता कुर्सी खींचकर टांग पर टांग रखकर बैठ गया। जाफ़र यज़दानी बासित को नागवारी से देखने लगा। ऐसा लगता है सदर बासित कासिम मुझसे मुतमिन नहीं है, लेकिन यहाँ पहले से ही 10 लोग मेरे हक में वोट दे चुके हैं। अब अगर तुम वोट ना भी दो, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। वो फ़ज़ूल होगा। तंज़िया अंदाज में अबरू उचकाकर बासित को देखा, जैसे कह रहा हो तुम्हारा एतराज़ ही बेकार है। जी हाँ, जी हाँ। डायरेक्टर ने अनाड़ीपन से सर हिलाकर जाफ़र की हमायत की। जाफ़र यज़दानी अब नया चेयरमैन है। कोई इस फैसले को बदल नहीं सकता। ये सबसे बड़ा शेयर होल्डर है। इनके पास कंपनी के 60% शेयर्स हैं। आप इसका मवाज़ना 10% से नहीं कर सकते। कुछ लोग इस पर तंज़िया हँसे। जाफ़र का अंदाज़ मुतकब्बिराना हो गया। देखो बासित कासिम, अगर तुम यहाँ बिगाड़ पैदा करने आए हो, तो ये तुम्हारी भूल है। इस वजह से अगर मैं तुम्हें बाहर फेंकवा दूँ, तो फिर शिकायत मत करना। अंदाज़ सख्त नागवार और आँखों में वार्निंग थी। किसने कहा कि तुम सबसे बड़े शेयर होल्डर हो? बासित मध्यम अंदाज में मुस्कुराया और पुरसकून अंदाज में उसे देखकर हाथ आपस में मिलाए। आंखों में तंजिया चमक थी। दोनों एक दूसरे की आंखों में घूर रहे थे। एक की नजरों में सच था,
दूसरों की नज़रों में मिलावट। तभी मिलावट वाली नज़र इधर-उधर हो गई, जिस पर सच की आंख मुस्कुरा दी। जब मेरी वालदा की वफ़ात हुई तो उन्होंने 60% शेयर्स मुझे दिए थे। आफर की आवाज़ अब हल्की थी। तुम बहुत आगे का सोच रहे हो। बासत ने अपने हाथ में मौजूद दस्तावेज मेज पर फेंक दिया। मैडम ने वफात से बहुत पहले वसीयत की थी। इनके मरने के बाद आफरीन यस्तानी और तुम दोनों के पास 60% शेयर्स में से 30 होंगे। क्या तुम बगैर मशवरा किए बिना किसी को बताए सब कुछ हथियाने का इरादा कर रहे थे? इसकी बात सुनकर मीटिंग रूम में ऐसा सन्नाटा छाया कि किसी को अपनी सांस लेने की आवाज तक महसूस हो रही थी। जाफर यस्तानी और आबश यस्तानी के नकूश पूरी तरह मसख हो गए। इनका रंग ही उतर गया। वैसे बैठे थे जैसे काटो तो लहू नहीं। बिल्कुल टमी। जाफर और आबिश को बात खोलने के डर ने अंदर से खौफजदा कर दिया था। डायरेक्टर ने बासत साहब के टेबल पर फेंके हुए डॉक्यूमेंट्स उठाकर इनकी वर्दगर्दानी शुरू कर दी और इनके चेहरे मुर्दा जैसा हो गया। ये सच है? इसकी आवाज किसी भी एहसास से खाली थी, मुर्दों जैसी। इस पर सिग्नेचर्स मैडम के हैं और असली हैं। इसकी आवाज जैसे खाई गहरी खाई से आई थी। ये नामुमकिन है। ऐसा नहीं हो सकता। जाफर यस्तानी इश्तियाल में खड़ा हुआ। टेबल पर हाथ मारकर जोर से बोला। इसमें क्या नामुमकिन है? आफरीन आगे बढ़ी और मीटिंग रूम में मौजूद सारे अरकान को देखने लगी। मुझे यकीन है कि तमाम शेयर होल्डर्स जानते हैं कि एसए की बुनियाद शहरीन यस्तानी ने 20 साल पहले रखी थी। मैं शहरीन यस्तानी की बेटी हूँ और ये मेरी माँ की कंपनी है। मेरे नाना और नानी ने जाफर यस्तानी को सिर्फ 30% शेयर्स दिए थे। वो भी इसलिए ताकि वो मेरी परवरिश कर सके। लेकिन वो इस थोड़े पर शक्र न हुए तो सारे का सारा अकेले ही हड़प करने की ठान ली। बकवास बंद करो बदतमीज लड़की, वरना जाफर ने इस्तेमाल में आके आफरीन को थप्पड़ मारने के लिए हाथ उठाया, लेकिन इसका हाथ हवा में ही रुका रह गया। किसी ताकत ने उसे रोक दिया। तारिक चौकन्ना था। उसने अपने मालिक के हुक्म पर जाफर का हाथ रोक लिया और साथ ही इस हाथ को जोर से झटका दिया कि जाफर को लगा इसका हाथ उसके शाने से अलग हो गया है। अपनी गैर इरादी चीख को वो रोक नहीं पाया। कौन हो तुम? छोड़ो, छोड़ो मुझे, वरना वरना क्या? तारक की आवाज स्पार्ट थी। अगर तुमने दोबारा मालकन पर हाथ उठाने की हिम्मत की तो वॉर नहीं करूंगा। सीधा यही हाथ कंधे से काट कर अलग कर दूंगा। तारक ने सर्द अंदाज में धमकी दी और हाथ को दूसरा झटका देकर छोड़ दिया। जाफर डर और खौफ से कपकपाकर 2 कदम पीछे हटा। आबिश ने यकदम आगे बढ़कर बाप को संभाला। आफरीन यस्तानी, ये तुम किसके मुतल्लिक बात कर रही हो? सिर्फ दौलत और शोहरत हासिल करने की खातिर तुम अपने ही बाप को जिक पहुंचा रही हो। यहाँ पर हर कोई जानता है कि शहरीन फूफो ने शादी ही नहीं की, तो उसकी बेटी कहाँ से पैदा हो गई? पागल तो नहीं हो गए तुम? उसने बेयकीनी से उसे देखा। ये तो वही नहीं जो अभी कुछ देर पहले तुमने कहा कि मैं जाफर यस्तानी की बेटी नहीं। भूल गई क्या कजन? आफरीन ने तंजिया कहकर उसे अपने अल्फाज याद दिलाए। मैंने वो मजाक में तुम्हें कहा था। आबिश ने पेंतरा बदला। दादा और दादी की वसीयत तो साफ वाज़ेह है। उसकी आंखों में मकाराना चमक लहराई। जी हाँ, बिल्कुल। वसीयत में वाज़ेह लिखा है कि आफरीन यज़दानी मैडम शहज़ीन यज़दानी की बेटी है। डायरेक्टर ने हिचकिचाकर वसीयत पढ़कर सुनाई। जाफर ने अपनी मुठ्ठियां भेजकर खुद का गुस्सा कंट्रोल किया। अगर ये सच है तो अभी तमाम शेयर्स मेरे नामुमकिन हो चुके हैं। मजीद कुछ कहना बेकार है। आज की बोर्ड मीटिंग इस हकीकत को तब्दील नहीं कर सकती कि मैं सबसे बड़ा शेयर होल्डर हूँ। किसने कहा कि वो तुम्हारे नाम हो गए हैं? आफरीन दिल से मुस्कुराई। क्या तुमने चेक नहीं किया? महकमा सनत और तजारत में 30% शेयर्स मेरे नाम पर मुंतकिल कर दिए गए हैं। ये सुनकर वो हवास बाख्ता हो गया। एकदम फोन निकालकर डिपार्टमेंट को कॉल की। कुछ मिनट बाद ही उसने कॉल फीके चेहरे के साथ बंद कर दी और आफरीन को सालिम निकल जाने वाली नजरों से घूरने लगा। आफरीन ने अपना रुख मीटिंग रूम में मौजूद अकाबरीन की तरफ किया। ये एक अजीब और ना समझ में आने वाला इत्तेफाक है कि पहले मेरी नानी पैरालाइज हुई, फिर अचानक से मुझे दूसरों के मुंह से ये खबर मिलती है कि नानी फोत हो गई और अब कुछ दिन पहले ही पता चला कि मेरा ऐसे कारपोरेशन से ताल्लुक है। अगर मैंने एक्शन नहीं लिया तो सारे शेयर्स खुद ब खुद मेरे मोहतरम मामू के नाम हो जाएंगे। सब लोग ये बात सुनकर अपने आप से सरगोशियां करने लगे। ओह! तौबा तौबा अस्तगफिरुल्लाह। मुझे तो पहले ही लग रहा था, जैसे मैडम की पुरस्कार मौत से जिस तरीके से हुई। हाँ, ये सच ही लगता है। मैडम को हमने साल पहले देखा था। अच्छी-भली, हट्टी-कट्टी लगती थी। सो सैड। बहुत ही कोई ज़ालिम बेटा लगता है। अपनी ही माँ के साथ ऐसा कौन करता है? हमारे लिए बेहतर है इस शख्स से दूर ही रहें। बहुत खतरनाक शख्स है। सबकी अजीब नज़रें जाफ़र की तरफ उठ गईं।
जाफर यस्तानी धाड़ा। ये क्या बकवास करने की कोशिश कर रही हो? ओह मामू जी, मैंने तो आपका नाम ही नहीं लिया। क्या आपका अपना ज़मीर मलामत कर रहा है? आफरीन सर्द अंदाज में दांत पर दांत जमाकर उसे देखा। आफरीन ने सर्द अंदाज में दांत पर दांत जमाकर उसे देखा। लेकिन मुझे यकीन नहीं है कि आपने ही अपनी माँ को कत्ल किया है। अगर आपने ना किया होता, तो नानी आपको आसानी से नहीं छोड़ती। जाफर इस्तानी के तो ठंडे पसीने छूटकर बेख्तियार काम कर अपनी पेशानी से बहता पसीना पोंछा और फौरी तौर पर मौजू बदल डाला। तुम यहाँ किस मंसूबे से आई हो? ये बताओ। आफरीन ने सबको देखा। अब मैं भी 30% शेयर्स की मालिका हूँ। मेरी हैसियत भी जाफर मामू जितनी है। सो मैं भी चेयरमैन हूँ। तुम पागल हो क्या? जाफर ने उसे यूं देखा जैसे एक बड़ा लतीफा सुन दिया हो। तुम सिर्फ एक पागल लड़की हो। तुम्हें कोई तजुर्बा नहीं और चली हो कंपनी का अहम ओहदा संभालने। ठीक है, देखिए। प्रेसिडेंट शाकर ने सर हिलाया। हमें आपके खानदानी झगड़ों से कुछ लेना देना नहीं है, लेकिन कंपनी को संभालना कोई मजाक नहीं होता। हाँ, ऐसे कॉरपोरेशन में लोगों की कमी नहीं है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता ये चेयरवुमन हो या ना हो। कुछ शेयर होल्डर्स ने उसकी मुखालफत की। इसे सुनते ही जाफर इत्मीनान से बैठ गया और सामने रखे पानी के ग्लास को लबों से लगाया। अब वो मुतमईन था। जो कहा गया है वही होना था। वो अभी चेयरमैन की पोजीशन पर था। क्यों? मैं चेयरवुमन क्यों नहीं बन सकती? आफरीन यकदम आगे बढ़ी। जैसा कि हम सब जानते हैं, जाफर यस्तानी सिमट के चेयरमैन हुआ करते थे, लेकिन इनकी लीडरशिप में सिमट के पूरे नेटवर्क ने बायकॉट किया, जिस वजह से इन्हें सिमट को कम कीमत पर बेचना पड़ा। इंटरनेट अभी इनकी खबरों से भरा पड़ा है। इस कंपनी की साख पूरी तरह तबाह हो चुकी है और कोई इस पर भरोसा नहीं करता। इसने कंपनी को रिश्वत लेने की राह दिखाई, जबकि बदअदवानी और दीगर बुराइयां अरूज पर थीं। अगर ये ऐसे कारपोरेशन की क़यादत करेगा, तो बाहर की दुनिया ऐसे कारपोरेशन के घरों और जायदादों के मेयार पर सवाल उठाएगी। इसकी तफसीली याद दहानी पर काफ़ी लोगों के दिमाग के जैसे ज़ंग खुल गए। इन्हें सब याद आ गया। उन्होंने तायद में सर हिलाया। जाफ़र याज़दानी ने दाँत खटखटाए। इसका दिल किया इस बेहुदा लड़की को कच्चा चबा जाए। हैरत है, तुम अभी यही कह रही हो, जबकि हर एक जानता है कि सिमट की रेपुटेशन तुम्हारी वजह से बर्बाद हुई थी। सिर्फ़ और सिर्फ़ तुम्हारी वजह से। आबिश ने हकारत और नफ़रत से उसे देखा। हाँ, सच कहती हूँ। वो मैं ही थी जिसने किसी के भतीजे की बदअनवानी को माफ़ किया था। घर की बैरूनी दीवार बनाते वक़्त भी वो लालची हो गया था। आप एक घर भी नहीं बना सकते, लेकिन अब आप डेवलपर बनना चाहते हैं। कौन खरीदने की हिम्मत करेगा? वो तल्ख़ी से उसे देखकर बोली। नहीं, अब ऐसा नहीं होगा। सबसे पहले प्रेसिडेंट शाकर इसके खिलाफ बोले थे। हमको दोबारा गौर करना पड़ेगा। कुछ भी हो, हम ऐसे कॉरपोरेशन की साल साल की साख बर्बाद नहीं कर सकते। जब शेयर होल्डर्स पीछे हटना शुरू हुए तो आफरीन ने नरम लहजे में सबसे कहा, ये सच है कि मैं कम उम्र हूँ, लेकिन मैं साथ ही खुले जहन और संजीदा तबीयत की मालिक हूँ। अगर मुझे किसी काम का इल्म नहीं होगा, तो मैं आप सब सीनियर से पूछने या मदद लेने में हिचकिचाऊंगी बिल्कुल नहीं। इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि जाफ़र यास्तानी ने आप सबसे कितने फ़वाइद का वादा किया है। हमारा हतमी मकसद ऐसे कॉरपोरेशन के मुनाफ़े को देखना है, ताकि हमें बेहतरीन मुनाफ़ा हासिल हो। नपे-तुले और मुस्तहकम लहजे में एक-एक लफ्ज़ पर असर-अंदाज़ में बोलती आफ़रीन इस वक़्त सबको मैम शहरीन जैसी लगी। सब दंग से सुन रहे थे, जैसे मैसूर हो चुके हों, लेकिन कुछ लोग अब भी जाफ़र यास्तानी के चमचे थे, क्योंकि दरपर्दा जाफ़र इन्हें खिला-पिला चुका था। ये ठीक है। आखिरकार बासित भी इसकी हमायत में उठा। इसकी आवाज़ बहुत मुस्तनद थी। लिस्टेड कंपनी के बॉस का किरदार बहुत अहम होता है। अगर आफरीन चेयरवुमन बनती हैं, तो मैं इनकी मुकम्मल हमायत करूँगा। सबको ये मालूम होना चाहिए कि मेरी एक बार शेरीन मैम ने मदद भी की थी। आज ऐसे कॉरपोरेशन जिस जगह पर खड़ी है, ये शहरीन मैम की बदौलत ही खड़ी है। इस सूरत हाल में हमें दोबारा वोटिंग करने की ज़रूरत है। आखिर सबने दोबारा से वोटिंग की। सबने यके बाद दीगरे हाथ उठाए और हतमी नतीजा 9-7 रहा। आफरीन के 9, जाफरी के 7। हम सब आफरीन यस्तानी को नई चेयरवुमन के तौर पर मुबारकबाद पेश करते हैं। बासत ने सबकी तालियों के साथ दिया। ऐसा नहीं हो सकता। मैं नहीं मानता। ये इलेक्शन कोई मजाक नहीं। पहले मैं मुंतखब हुआ हूँ और मैं ही चेयरपर्सन हूँ। जाफर यस्तानी इश्तिहार में टेबल पर जोर से हाथ मारकर उठ खड़ा हुआ। सदर यस्तानी बहुत मुतमईन लग रहे थे। आफरीन की मुस्कुराहट के पीछे कुछ और छुपा हुआ था। आपको ये समझना होगा कि अगर ये मेरी वालदा की सखावत ना होती, तो आपका इस कंपनी से कतन कोई ताल्लुक ना होता। जो कुछ आज आपके पास है, बेहतर है इसी पर ही कनाअत कीजिए। तुम
जाफर ने चौंक कर उसे देखा। उसे यकीन ही नहीं आ रहा था कि वो लड़की जो इसके सामने इतना दबती थी, डरती थी, अब इसके सामने सर उठाए खड़ी, निडर अंदाज में इससे दूबदू बात कर रही है। दबंग अंदाज में, जैसे माजी की शहरीन हो। वो एक लम्हे के लिए अंदर से डर गया था। आफरीन ने बगैर किसी रहम के उसे खबरदार किया। अगर आप कोई ड्रामा करने का सोच रहे हैं, तो मैं सिक्योरिटी को कॉल करके आपको बाहर भी निकलवा सकती हूँ। जाफर इस खुदी बेइज्जती पर गुस्से से बौखलाकर रह गया। यहाँ काफी सारे शेयर होल्डर्स मौजूद थे, लेकिन अफसोस कि किसी ने भी उसकी साइड नहीं ली। मिस्टर यजानी, बैठ जाएं। डॉक्टर शाकिर ने बेबसी से लब भींच कर उसे देखा। हमने पहले ही इसमें काफी ताखीर कर दी है। इस मीटिंग में हमें अभी भी बहुत सारे मामलात का अहाता करना है। बिल्कुल ठीक है, मैं भी मुत्तफिक हूँ, लेकिन इससे पहले यहाँ से वो लोग बाहर निकल जाएं जिनका मीटिंग से या कंपनी से कोई ताल्लुक नहीं। आफरीन ने आबिश की तरफ देखा, जो उसे ही खूनख्वार नजरों से देख रही थी। आबिश गुस्से में भरी मीटिंग रूम का दरवाजा खोलकर बाहर निकल आई। अपनी बेइज्जती का सोच सोच कर वो इस कदर गुस्से में थी कि उसकी आंखों से आंसू जारी हो गए थे। उसने रेकिंग पर हाथ रखकर गहरे गहरे सांस लेकर खुद को काम डाउन करने की नाकाम कोशिश की। 12 बजे मीटिंग खत्म हुई तो सब मेंबरान बारी बारी आफरीन से हाथ मिलाते बाहर निकल गए। इसकी सेक्रेटरी एक मिडिल एज की खुश इखलाक खातून थी। वो बड़ी और एहतराम से बोली, आइए मैम, मैं आपको आपका ऑफिस दिखाऊं। आफरीन ने मुस्कुराकर सर हिलाया। ओके। जैसे ही वो उठी दरवाजे के पास, जाफर यजदानी ने इसका रास्ता हाथ से ब्लॉक कर दिया। उसके चेहरे के तासुरात काफी खतरनाक थे, जैसे वो अभी आफरीन का गला दबाकर मार देना चाहता हो। कुतिया, तुमको खुद पर फख्र है ना? तुम चेयरवुमन बन बैठी हो। लेकिन इसका ये मतलब मत समझना कि तुम ज्यादा वक्त। इससे पहले कि जुमला मुकम्मल होता, आफरीन ने उसके कुतिया बुलाने पर रखकर जोर से थप्पड़ दे मारा कि जाफर यस्तानी का दिमाग ही घूम गया। वो तो इससे ये तवक्को ही नहीं कर सकता था कि हमेशा इनसे मार खाने वाली लड़की, हमेशा इनसे डरने और दब कर रहने वाली लड़की, आज खुलेआम इन पर हाथ भी उठा सकती है। बेयकीनी से इसकी आंखों के डेले बाहर निकल आए थे। वो इश्तियाल में फिर से इस पर हमलावर हुआ, लेकिन अब के तारिक सामने था। उसने एक कदर जोर से लात रसीद की कि जाफर यस्तानी उड़ता हुआ कितने ही मीटर दूर जाकर दीवार से जा लगा। और सच में इसको दिन में तारे ही नजर आने लगे थे। तकलीफ से दोहरा होकर वो गुर्राया था, लेकिन उठ नहीं पा रहा था। तुम तुम नाशुक्री नाहिंजार लड़की, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई अपने बाप पर हाथ उठाने की? खुदा की लानत हो तुम पर। तुम्हारा हाथ टूटे, खुदा करे। हाय मर गया। वो गरज रहा था, दर्द से कराह रहा था। पहली बात, अपने जुमले की दुरुस्तगी कर लो मामू जी। तुम मेरे बाप नहीं हो। दूसरी बात, तुमने मुझे कुतिया बुलाया तो कुदरती तौर पर तुम्हें सबक सिखाना लाजमी था। उसने अपना जलता हुआ हाथ झटका। क्या तुमने और तुम्हारी बीवी ने मुझे कई थप्पड़ नहीं मारे? मैंने तो इस कदर जोर से अभी मारा ही नहीं। तो क्या हुआ अगर हमने तुम्हें मारा था? हमने तुम्हें पाल पोस कर बड़ा किया है। तुम हमारी कर्जदार हो, एहसान फरामोश लड़की। तुम एक दिन का एहसान भी नहीं उतार सकती। वो उठ नहीं पा रहा था, वहीं लेटे लेटे उसे खूनख्वार नजरों से देखकर गुर्रा रहा था। आफरीन की आंखें ये सुनकर खून छलकाने लगी। स्पार्ट अंदाज में उसे हकारत से देखकर दांत पीसे। हाँ, मालूम है मुझे। किस तरह पाल-पोस कर बड़ा किया तुम लोगों ने। क्या तुमने पढ़ाई के दौरान मेरी मदद की? खर्च उठाया? या जब-जब मैं बीमार हुई तुमने मेरे सरहाने खड़े होकर मेरी तबीयत पूछी? नहीं, बिल्कुल नहीं। मेरी नानी और नाना-अबू थे, जो मेरी स्टडी का ख़याल खर्च करते थे। जब बीमार होती थी मेरा ख़्याल रखते थे। मेरे नाना-अबू ने तुम्हें करोड़ों की मालियत की शक्ल में मुआवज़ा दिया। वो गरज रही थी। ये सच सुनते ही जाफ़र का गुस्सा उसके गले में अटक गया। ये बात आफरीन कैसे जानती है? आफरीन आगे बढ़ी और उसे नीचे लेटा देखकर नफरत से फंकारी। लेकिन इसके बावजूद भी तुम लालच में इतने बढ़े कि बाकी का माल भी हड़प करने के लिए अपनी ही माँ को कत्ल कर दिया। क्या तुम इंसान कहलाने के मुस्तहिक हो? नहीं, नहीं, ये झूठ है, ये बकवास है। मैंने अम्मी को कत्ल नहीं किया था। वो बीमारी से मर गई थी। वो हवास बाख्ता सा हुआ। अफसोस की बात है कि दादी को जल्द दफना दिया गया, लेकिन अब भी वक्त नहीं गया। इनकी लाश का पोस्टमार्टम हमारे लिए इनकी मौत की वजह जानने के लिए काफी होगा। आफरीन ने तंज करते हुए कहा। लेकिन मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगी। मैं यकीनी तौर पर तुम्हें आहिस्ता आहिस्ता वो तमाम तकलीफें वापस करूंगी जो मैंने बर्दाश्त की हैं, बशमूल नानी के हिस्से के। फिर वो पीछे मुड़कर देखे बगैर मीटिंग रूम से निकल गई। वो बाहर निकली तो इसका जिस्म कांप रहा था। आज से पहले हमेशा वो इन जालिम लोगों के हाथों सताई गई,
ظلم کا نشانہ بنائی گئی تھی، لیکن کئی بار اس کی جان لی گئی۔ اللہ تعالیٰ نے اب شہرام کو اس کا وسیلہ بنا کر ہر بار اس کی جان بچائی تھی۔ آج کے بعد اسے مضبوط بننا پڑے گا، اپنی حفاظت خود کرنی پڑے گی۔ دنیا بہت ظالم ہے، یہ صرف طاقتور کی ہے، کمزور کی نہیں۔ کمزور لوگ اس دنیا کے سمندر میں کسی تنکی کی طرح ڈوب جاتے ہیں۔ اپنے واپس پہنچ کر وہ ابھی ارد گرد دیکھ رہی تھی۔ یہ آپ کی موم کا آفس ہے میم، سیکرٹری نے خوش اخلاقی سے انفارم کیا۔ اس بات پر وہ سرپرائزڈ ہوئی۔ اچھا، وہ مسکرائی اور کرسی پر بیٹھ گئی۔ اپنی ماں کا لمس محسوس کر کے اس نے آنکھیں سکون سے بند کی۔ اوکے میم، آپ کو کوئی بھی کام ہو مجھے بلا لیجیے گا، سیکرٹری نے مسکرا کر کہا۔ آفرین نے سر ہلایا۔ شور، اس کے جاتے ہی وہ طارق کی طرف مڑی۔ بہت بہت شکریہ طارق، اگر آپ آج نہ ہوتے تو جعفر مجھے ضرور مار دیتا۔ یو آر ویلکم میم، یہ میری ڈیوٹی ہے کہ آپ کی حفاظت کروں۔ طارق مسکرایا۔ اگر آپ کو شکریہ ادا کرنا ہے تو سوری صاحب کو کریں۔ آفرین خود بھی آج کی ہوئی تازہ خبریں شہرام کو بتانا چاہتی تھی، اس نے کال ملائی۔ شامی، کیا کر رہے ہیں؟ میٹھے اور پیار بھرے لہجے میں مدھر مدھر آواز ریسیور سے نکل کر شہرام سوری کے کانوں میں جیسے گھنٹیاں سی بجائی۔ کھانا کھا رہا ہوں۔ آفرین نے اس کی بات یہ سن کر ناخوش ہوئی، منہ بنا لیا۔ آپ نے مجھ سے پوچھا ہی نہیں کہ میں کامیاب ہوئی یا نہیں، آپ کو بالکل بھی میرا خیال نہیں ہے ہوں؟ طارق آلریڈی مجھے سارے حالات بتا چکا ہے۔ شہرام کی مسکراہٹ ملی، ہلکی آواز اس کے کانوں میں رس گھولنے لگی۔ وہ سچ میں اس کی آواز سن کر ہوش کھو رہی تھی، دل سے ہار رہی تھی۔ چیئر وومن آفرین یستانی نے آج سے شیئر ہولڈرز کی میٹنگ میں قاتلانہ انداز میں ظاہر ہوئی۔ ایسا لگتا ہے مجھے اب مستقبل میں ایک چیئر وومن کے پیچھے چلنا پڑے گا، گھمبیر آواز میں چڑھایا۔ ہاں نا، اب میں عام عورت نہیں رہی، اب میری پوزیشن مضبوط ہے۔ اس نے گردن اکڑائی اور مان سے کہا، بہتر آپ میرے فرما بردار رہیں، میری سنیں میری مانیں، نہیں تو میں آپ کو آپ کی پوزیشن سے ہٹا بھی سکتی ہوں۔ وہ یہ کہہ کر مسکراتی ہوئی شرارت سے نچلا ہونٹ دانتوں میں دبا گئی۔ ٹھیک ہے، میں فرما بردار بنوں گا، گھمبیر آواز نے سحر پھونکا۔ جب تم واپس گھر آؤ گی میں تمہاری دل سے تب تک خدمت کرتا رہوں گا جب تک تم سیٹسفائی نہیں ہو جاتی، شہرام نے مبہم انداز میں کہہ کر اس کے چھکے چھڑا دیے۔ آفرین کو اپنے کان سے لگنے والے فون میں سے ایسا محسوس ہوا جیسے اس کے کان میں سانس لے رہا ہو۔ وہ دھکسی رہ گئی، کانوں سے دھواں نکلنے لگا، ذہن ایک لمحے کو جیسے بن پیے نشے میں آ گیا۔ پھر سنبھل کر اسے ڈپٹا، آپ بہت ہی بے شرم نہیں ہو گئے؟ بس میں بات نہیں کرتی، فون رکھنے لگی ہوں۔ میں تو تمہیں مساج کرنے کی بات کر رہا تھا، تم تھک گئی ہوگی نا؟ شہرام نے لب بھینچ کر مسکراہٹ دبائی۔ تم کیا سوچ رہی تھی کہ کیا ہو سکتا ہے؟ بس بھاڑ میں جاؤ۔ آفرین نے شرم و خفت سے فون بند کر دیا۔ اس کا چہرہ کانوں تک اسٹرابری کی طرح سرخ ہو رہا تھا۔ بے اختیار چہرے کو تھپکا، سر گھما کر دیکھا تو طارق کو اپنے چہرے پر مسکراہٹ روکتے دیکھا۔ وہ لب بھینچے ہوئے اپنی مسکراہٹ دبائے ہوئے تھی۔ آفرین کو یہ دیکھ کر اور بھی زیادہ شرمندگی محسوس ہوئی۔ گھر واپس پہنچتے اسے تقریباً 7:30 بج چکے تھے۔ وہ دن بھر کی تھکی ہاری اپنے ساتھ فائلز کا انبار بھی لائی تھی۔ شہرام گھریلو آرام دہ لباس میں لاؤنج میں ہی صوفے پر بیٹھا، ران پر دونوں کوہنیاں ٹکائے دونوں ہاتھ تھوڑی پر جمائے پر سوچ انداز میں کسی لیجنڈ کے سٹائل میں میر ہادی کی بات سن رہا تھا، جو اس وقت کوئی اسپیشل رپورٹ دے رہا تھا۔ آفرین نے اپنے جوتے بدل کر گھر کے آرام دہ جوتے پہننے اور لاؤنج میں ہی اس کے پاس آ بیٹھی۔ شہرام نے اسے آتا دیکھا تو جلدی سے سیدھا ہو کر بیٹھتے اس کی طرف رخ کیا۔ ہاں، چیئر وومن یستانی صاحبہ، آخر کار گھر واپس آ ہی گئی۔ میں نے آج کمپنی میں اوور ٹائم کیا تھا، اس لیے دیر ہو گئی۔ آپ نے کھانا کھا لیا؟ آفرین نے اس کے ناخوشگوار تاثرات دیکھ کر جلدی سے وضاحت دی۔ شہرام نے لب بھینچے، لیکن اس کے بولنے کی بجائے ملازمہ کچن سے نکل آئی۔ صاحب کو میرا پکایا کھانا پسند نہیں آیا، وہ چاہ رہے تھے کہ آپ کے ہاتھ کا پکا ہوا ہی کھائیں گے، ورنہ بھوکے رہیں گے۔ ملازمہ کے لہجے میں بے بسی تھی۔ آفرین نے لاجواب ہو کر ایک گہری سانس بھری اور صوفے کی پشت سے ٹیک لگائی، اپنے دونوں ہاتھوں سے کندھے دبانے لگی۔ آج میں سارا دن کام کر کر کے بہت تھک چکی ہوں شامی، اب تو حرکت کرنے کا بھی دل نہیں۔ قسمیں، میرا دل سارا ہی خرچ ہو چکا ہے، میرا دماغ۔ آنٹی کا کھانا بھی ذائقے میں میرے جیسا ہی ہوتا ہے، آپ کھا کر تو دیکھیے تھا۔ آفرین نے اپنے شوہر نامدار کو بے بسی سے دیکھا، وہ اس کے ساتھ ہی بیٹھا ہوا تھا۔ آفرین کے بیٹھتے ہی وہ اس کے قریب ہوا۔ چیزیں کیوں ٹھیک نہیں ہوئیں؟ کون مسئلہ کا بنا رہا تھا؟ اس قدر قریب آنے سے اس کے کھلے بالوں کی کچھ لٹیں شہرام کے چہرے سے ٹکرائی تھی۔ آفرین کے بالوں سے مسحور کن خوشبو اس کے نتنوں سے ٹکرائی تو بے اختیار گہری سانس بھر کر اندر اتارا۔ آفرین کا دل دھک سے رہ گیا۔
ملازمہ اور میر ہادی کے سامنے اس کا قریب ہو کر جڑ کر بیٹھنے نے اسے تذبذب سے دوچار کر دیا۔ سنبھل کر تھوڑی دوری بنائی۔ کچھ افسران مجھے سیریس ہی نہیں لے رہے، ابھی تک سرد جنگ چل رہی ہے۔ آفرین جیسے جیسے بول رہی تھی اتنا ہی اس کے خود پر جھکنے سے پیچھے بھی ہو رہی تھی۔ اس نے میر ہادی کو دیکھا جو اپنی ہنسی ہاتھ رکھ کر دبا رہا تھا۔ ساتھ ہی ملازمہ بھی مسکراتی ہوئی ان لو برڈز کو دل میں دعائیں دیتی چلی گئی۔ شہرام نے یوں ہی اس کے قریب سے گردن میر ہادی کی طرف گھما کر حکیمانہ انداز سے کہا، کل تم میم کے ساتھ جاؤ گے اور ان کی مدد کرنی ہے، دیکھنا ہے کہ کون کون مسئلہ کرتا ہے، ان سب کو میم کا پابند کرنا، سمجھ گئے؟ جی سمجھ گیا۔ ہادی نے سر ہلایا۔ وہ ملک کے امیر آدمی کا اسسٹنٹ تھا۔ یہ بات تو اس کے لیے بڑی معمولی تھی، جیسے ایک کیک کا ٹکڑا یا کاٹن کینڈی۔ لیکن آفرین یکدم بول پڑی، نہیں نہیں، بھلے میر ہادی اس قابل ہو لیکن وہ بہرحال آپ کا اسسٹنٹ ہے، اسے کمپنی کے معاملات کا کچھ پتہ نہیں، ان لوگوں کو گینگ اسے کچا چبا جائے گی، یہاں تک کہ کوئی ہڈی تک سلامت نہیں رہے گی۔ وہ ڈری تھی کہ ہادی بیچارہ مفت میں نہ مارا جائے۔ اس کو یہ نہیں پتا تھا کہ میر ہادی کے لیے ایسے لوگ جسٹ کاغذ کے ٹکڑے کی طرح ہیں جسے وہ ایک پل میں ہی مسل کر رکھ دیتا ہے۔ اس کے لیے آفرین کی بات جسٹ ایک مذاق تھی۔ وہ دل میں ہنس پڑا۔ آپ کا خیال قابل تعریف ہے، آفرین نے خلوص سے کہا، لیکن میں خود جلد ہی اس سازش کا پتہ بھی لگا لوں گی کہ وہ کون تھا جس نے آپ کو سائٹ پر زخمی کیا۔ وہ ایک اتفاقی حادثہ نہیں تھا بلکہ سوچی سمجھی اسکیم تھی۔ اس کی ذہانت سے کہے گئے جملے پر شہرام اور ہادی کی آنکھوں میں تعریفانہ چمک لہرائی۔ مطلب اب آفرین کا ذہن درست سمت جا رہا تھا اور یہ اچھی بات تھی۔ ماشاءاللہ میری بیگم تو دن کافی ذہین اور سمجھدار ہوتی جا رہی ہے۔ اس نے آفرین کے بالوں کو سلجھاتے تعریف کی۔ اٹس اوکے، تم کو بھوک لگی ہو کر جا کر کھانا کھاؤ۔ اور آپ؟ آفرین نے بھویں اٹھا کر نظروں سے بھی سوال کیا۔ میں ٹھیک ہوں، مجھے بھوک نہیں، پریشان مت ہو، مختصر کہہ کر اسے تسلی دی، لیکن آفرین نے گہری سانس بھر کر اٹھ گئی۔ اب جب تک شہرام اس کے ہاتھ کا نہیں کھاتا یوں ہی بھوکا بیٹھا رہتا۔ آفرین کو یہ منظور نہیں تھا کہ وہ خود تو پیٹ بھرے لیکن اس کا بیچارہ شوہر ہوا کھا کر رات گزار دے۔ سو کچن میں جا کر اس کے لیے بھی کچھ پکانے کا ارادہ کیا۔ میر ہادی آفرین کو دیکھتا رہا جب تک وہ کچن میں غائب نہیں ہو گئی۔ پھر شہرام کی طرف گھوم کر رازدارانہ انداز میں کہا، رومان سوری مجبوریاں آ رہا ہے، یہاں کی افواج اس بات سے پہلے ہی آگاہ ہو چکی ہیں، مجھے ڈر ہے کہیں بڑا ہنگامہ نہ برپا ہو جائے۔ اس کی اہمیت سوائے ردی کی اور کچھ نہیں، اس لیے بے فکر رہو، جو لوگ اس کی ذہنیت کے ہوں گے وہی اسے عزت دیں گے۔ شہرام نے ہنکارا بھرا، کیا آپ میٹنگ ارینج کرنا چاہتے ہیں؟ میر ہادی نے اپنے باس کو دیکھا جو بالکل آرام سے بیٹھا تھا۔ بالکل نہیں، ابھی وہ اس قابل نہیں کہ اس سے ملا جائے۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا، کافی دیر ہو چکی ہے، تم لوگ جا سکتے ہو۔ ہادی اور طارق نے سر جھکا کر احترام دیا اور باہر نکل گئے۔ میر ہادی اور طارق کے چاہتے ہی شہرام بھی اٹھ کھڑا ہوا۔ اب اس کا رخ کچن کی طرف تھا۔ اپنی پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے وہ آرام دہ چال چلتا کچن میں آیا۔ دروازہ پر کھڑا ہو کر اسے دیکھنے لگا جہاں آفرین ایپرن پہنے شہرام کے لیے بطور خاص ڈمپلنگز بنا رہی تھی۔ کچن کا بلب ٹھیک اس کے اوپر جل رہا تھا جس کی روشنی میں وہ اس وقت شہرام کو کوئی ماورائی مخلوق لگی جسے حاصل کرنے اور فتح کرنے کی ہر مرد خواہش کرتا ہے۔ وہ آہستہ آہستہ دبے پاؤں چلتا اس کے پیچھے آ کھڑا ہوا اور پیچھے سے ہی بازو بڑھا کر اسے اپنے حصار میں قید کر لیا۔ آفرین چونکی، ہاتھ ایک لمحہ ڈمپلس بناتے رک گئے جبکہ شہرام نے اپنی ٹھوڑی اس کے کندھے پر جمائی۔ کچھ زیادہ بناؤ، یہ میرے لیے کافی نہیں ہے، میں نے سارا دن کچھ نہیں کھایا۔ گمبھیر لہجے کانوں میں گونجا، ساتھ ہی مردانہ پرفیوم کی خوشبو کانوں سے ہوتی نتنوں میں گھسی اور پورے وجود میں گدگدی سے ہونے لگی۔ کیا یہ کافی نہیں کہ میں آپ کے لیے تھکن کے باوجود بھی بنا رہی ہوں؟ اس نے خود کو سنبھالا اور پیچھے کی طرف اپنی کوہنی اس کے سینے پہ ماری۔ شہرام اف کر کے رہ گیا۔ اگر آپ چاہتے ہیں میں زیادہ پکاؤں تو جا کر اور سبزی کاٹ کے دیں مجھے، بے تکلفی سے کہا گیا۔ شہرام تو یہ حکم نامہ سن کر ہکا بکا رہ گیا۔ اسے اپنے کانوں پر یقین ہی نہیں آیا کہ آفرین اسے حکم سنا گئی ہے۔ تمہاری اتنی ہمت کہ تم مجھے حکم دو؟ اسے گھما کر اپنے روبرو کر کے بے یقینی سے گھورا۔ آفرین نے کچھ پل سوچا، پھر خود کو چھڑا کر کچن ٹیبل پر سے اپنا پرس اٹھایا اور اس میں سے کارڈ نکال کر اس کے ہاتھ میں رکھا۔ یہ کیا ہے؟ وہ حیران ہوا، نہ سمجھی سے اسے دیکھ کر پوچھا۔ اس کارڈ میں 50 لاکھ ہے، آپ نے میرا مقدمہ لڑا تھا، یہ اس کی فیس ہے۔ اس نے جیسے ہی جملہ ختم کیا یہ نوٹس کیا کہ شہرام غصے بھری گھوری سے گھور رہا ہے۔ شہرام کو تو یقین ہی نہیں آیا کہ آفرین اس کی اس قدر بھی توہین کر سکتی ہے۔ وہ سب کچھ بھلا کر اس کی طرف بڑھا تھا
کیا شہرام کے محبت بھرے رویے کے باوجود بھی آفرین ابھی تک پچھلی باتیں یاد رکھے ہوئے تھی؟ کیا مطلب ہے اس بات کا؟ شہرام نے 2 انگلیوں کے بیچ کارڈ پھنسا کر اونچا کر کے اس کی آنکھوں کے آگے کیا۔ اب تم چیئر وومن بن گئی ہو اور آج تمہارے پاس پیسہ آ گیا ہے، تو تم میرے ساتھ اپنے تعلقات کو کلیئر کرنا چاہتی ہو؟ یہی نا؟ آواز میں غصہ اور لہجے میں طنز بھرا ہوا تھا۔ اشتہار میں بول کا کارڈ اس کے قریب سلیب پر پٹخا۔ یہ خواب میں دیکھتی رہنا کہ تم مجھ سے الگ ہو سکتی ہو۔ تم نے شرائط نامے پر دستخط کیے ہیں، سو تم پابند ہو۔ چاہے تم اب کسی بھی پوزیشن پر پہنچ جاؤ، میرے ساتھ رہنے اور میرا کہا ماننے کی تم پابند ہو، سمجھی؟ کیا آپ میرے لیے یہ سب ختم نہیں کر سکتے؟ آفرین کارڈ کو دیکھتے غصے سے پیر پٹک کر رہ گئی۔ میرا آپ کو قرض واپس کرنے کا مطلب ہے میں آپ سے برابری کا ریلیشن چاہتی ہوں، جس میں مجھ پر آپ کا کوئی احسان نہ ہو، قرض نہ ہو جو مجھے عمر بھر ڈستا رہے، یہ احساس دلاتا رہے کہ میں آپ کی اتنی قرض دار ہوں۔ میں آپ کی عام عورتوں جیسی بیوی بن کر نہیں رہنا چاہتی شہرام، میں ہمہ وقت آپ کی محبوبہ بن کر رہنا چاہتی ہوں۔ مجھے آپ کے سامنے محتاط اور ڈر ڈر کر رہنا پسند نہیں۔ آفرین کا لہجہ اور باتیں اسے سمجھ میں نہیں آئیں۔ شہرام واقعی اس کی بات کا مطلب نہیں سمجھا تھا۔ آفرین نے اس کو حیران دیکھ کر ایک سانس بھری۔ جب سے میری شادی ہوئی ہے مجھے یہی محسوس ہوتا رہا ہے کہ میں کمتر ہوں، کیونکہ ہمارے بیچ میں معاہدہ ہوا تھا اور آپ نے میرا مقدمہ لیا، میری مدد کی۔ میں نے خود کو ایک نوکرانی کی طرح محسوس کیا، جس کا مالک اسے خرید کر اس کے کام کا معاوضہ دیتا ہے۔ میں نے ہمیشہ خود کو یاد دلایا کہ مجھے آپ کے سامنے محتاط رہنا ہے، کہیں کوئی غلطی نہ ہو جائے اور آپ کو غصہ نہ آ جائے۔ یہ احساس مالک اور نوکر جیسا تھا، جس میں میں خود کو پابند سمجھ رہی تھی۔ میرا سانس گھٹ رہا تھا۔ مجھے احساس سے نفرت ہے شہرام، میں اس احساس سے آزاد ہونا چاہتی ہوں۔ میری خواہش ہے کہ ہم عام محبت کرنے والے جوڑے کی طرح رہیں۔ میں نے کب تم سے نوکر سا سلوک کیا تھا؟ یہ تم ہی تھی جس نے کئی بار مجھے پریشان کیا۔ شہرام نے گھورا۔ وہ آفرین کی سوچ کو سمجھ نہیں سکا تھا۔ تم مجھے یہ پیسے اس لیے دے رہی ہو نا کیونکہ تمہیں میرے لیے کھانا نہیں بنانا چاہتی؟ اس کی الٹی بات پر آفرین کو لاجواب کر دیا۔ میں اپنی بات دوبارہ دہراتی ہوں۔ میں ان 50 لاکھ کو پچھلا ایگریمنٹ ختم کرنے میں استعمال کرنا چاہتی ہوں۔ میں آپ کی محبوبہ بننا چاہتی ہوں۔ اگر میرا دل پکانے کو چاہے گا تو پکاؤں گی، اگر میرا دل نہیں چاہے گا تو نہیں پکاؤں گی۔ اگر میں ناراض ہونا چاہوں تو میں ناراض ہو سکوں، اور اگر میں لڑنا چاہوں تو جی کھول کر لڑائی کر سکوں۔ کیوں خود کو روکوں؟ خود پر کس لیے بند باندھوں؟ شہرام کا سینہ غصے سے بھر گیا۔ اس نے اشتعال میں آ کر کارڈ آگ میں جھونکنے کے لیے ہاتھ اٹھایا تاکہ کارڈ جلا سکے، کیونکہ یہی سارے فساد کی جڑ تھا۔ لیکن اگلے ہی پل وہ ہوا جس کی اسے توقع ہی نہیں تھی۔ آفرین اچھل کر اوپر ہوئی اور اس کے ماتھے پر اپنے ہونٹ رکھ دیے اور گلے میں بازو حمال کر کے اسے قریب کر دیا۔ شامی، مجھے نہیں پتا، میں نہیں جانتی اگر مجھ سے پہلے آپ کا کسی لڑکی سے افیئر رہا ہو، لیکن نارمل جوڑے کی طرح آپ میرے کچرے دان بھی ہو نا، ہنی پاٹ بھی۔ آئی لو یو، سو مجھے آپ کی محبت میں برابری بھی چاہیے۔ اس لڑکی کا منہ ایسا تھا جیسے میٹھی میٹھی شہد گھل رہی ہو۔ اب کہاں کا غصہ، کیسی ناراضگی؟ شہرام کی ساری ناراضگی، سارا غصہ اڑن چھو ہو گیا تھا۔ اس کے خوبصورت نقوش کو دیکھ کے وہ کچھ پر ہچکچایا۔ ایگریمنٹ پھاڑ دیں گے، لیکن مجھے پیسے مت دو۔ تو میری ہو، سر سے پیر تک میری ملکیت ہو۔ اگر میں نے تم سے مقدمے کے پیسے لیے تو میں خود کو مرد کیسے کہہ سکتا ہوں؟ لیکن آفرین منمنائی۔ بس شٹ اپ، اگر ایک لفظ اور بولی نا تو سخت سے سخت سزا دوں گا۔ اس نے دونوں گال کھینچ کر پیار بھری دھمکی دی۔ آفرین کے دونوں گال سرخ ہو گئے۔ بے اختیار درد سے سی نکل گیا۔ بدماش، آنکھیں نکال کر گھورا، گھال پر ہاتھ رکھ کر مسلنے لگی۔ درد ہو رہا تھا۔ کتنا ظالم تھا شہرام۔ اف، میں بدماش کیسے ہو گیا؟ یہ تم ہی ہو جو نارمل جوڑوں کی طرح ریلیشن چاہتی ہو۔ تو نارمل تعلق تو ایسے ہی ہوتا ہے۔ اس نے مسکرا کر آنکھ ماری۔ آفرین تو اس عمل پر دنگ رہ گئی۔ دانت پیس کر گھورتے بولی، بڑا تجربہ ہے آپ کو، کتنی بار لڑکیوں سے ڈیٹ ماری ہے؟ بولیں۔ شہرام کا خوبصورت چہرہ پل میں اسپاٹ ہوا۔ آنکھ چرا کر بولا، فضول مت بولا کرو۔ نہیں، جواب دیں، مجھے سچ سننا ہے۔ آفرین نے ضدی پن سے کہہ کر چولہا تک بند کر دیا۔ جب تک مجھے سچ نہیں بتائیں گے تب تک میں یہ ڈمپلنگس بھی نہیں بناؤں گی۔ اس نے منہ بنا کر ہاتھ سینے پر باندھ لیے اور اسے تیکھے چتونوں سے گھورا۔ میری اس سے صرف دوستی تھی۔ شہرام کو بالکل بھی توقع نہیں تھی کہ آفرین اس قدر حاسد ہوگی۔ وہ واقعی اس کی جیلسی پر دل میں حیران ہوا تھا۔ کیا آپ اب بھی اس کے لیے جذبات رکھتے ہیں؟
आफरीन ने आंखें छोटी करके निचले होंठ का कोना दांतों में दबाकर उसे देखा। अभी जब इसका जिक्र कर रहे थे तो आपके चेहरे के तासुरात अजीब फहम थे। आफरीन का सुकून ये सोचकर ही तबाह हो रहा था कि कहीं वो जो सोच रही है वो सच ना हो। वो अब इस दुनिया में नहीं है। शहराम ने लब भींच कर उसे देखा। आफरीन अपनी जगह पर फरीज हो गई। उसे समझ में नहीं आ रहा था कि अचानक से ही क्या कहे। आई एम सॉरी। जिंदगी का जो बाब बंद हो चुका है उसे फिर से मत खोलो। गर्द झाड़ोगी तो धूल उड़ेगी और जख्म ताज़ा हो जाएंगे। खुद बताओ कि क्या आइस तुम्हारा माजी नहीं है? शहराम ने उसे अफसुर्दगी से देखा और एक गहरी सांस हवा के स्पुर्द कर दी। उसकी याद दहानी पर आफरीन खामोश रह गई। ये सच था कि उसका भी अय्यस के साथ एक माजी था। पलटकर चूल्हा चूल्हा दोबारा से जलाया और अपने काम में मगन हो गई। शहराम ने कार्ड को जेब में अरसा और किचन से निकलता चला गया। पीछे वो उसे देखती रह गई। डिनर के बाद आफरीन फिर से उसे एग्रीमेंट खत्म करने के लिए जोर भरने लगी। शहराम अब इससे जीत नहीं सकता था, सो एग्रीमेंट लेकर इसके हाथ में दिया। आफरीन तो ऐसे खुश हुई जैसे हफ्ते कलीम की दौलत मिल गई हो। ये एग्रीमेंट इसकी जान पर बन आया था। उसके लिए नासूर बन गया था। अब जब तक वो इसे तल्फ नहीं करती, उसे चैन नहीं आना था। तुम इसे जला दो या फाड़ दो, मर्जी की मालिक हो, लेकिन इसके बाद भी तुम्हें जिनसे मुखालिफ से कांटेक्ट करने की इजाज़त नहीं होगी, जैसे कि वलीद या आयज़। दोनों में से कोई नहीं। तुम वक्त पर घर आओगी, बाहर देर तक रहने की इजाज़त नहीं होगी। शहराम ने नरमी से याद दिलाया। इसके साथ ही तुम्हें मुझे छोड़ने की इजाज़त भी नहीं होगी। हाँ स्वीटू, पता है मुझे। आप जैसे वजीर खूबसूरत और प्यारे हबी को भला मैं छोड़कर जा सकती हूँ। अब तो हमारे बीच मोहब्बत भी मौजूद है। आफरीन एक अदा से कहती उसके करीब बैठी और उसके गले में प्यार से बाजू हमाल करके इसके चेहरे पर जा बजा फूल खिलाने लगी। शहराम का मूड इससे काफी बेहतर हो गया था। आफरीन ने उठकर एग्रीमेंट के किचन में जाकर जला दिया। उसके जलाते ही जैसे एक भारी सिल सीने से उतर गई। वो हल्की फुल्की होकर गुनगुनाने लगी। उसे यूं हल्का फुल्का और खुश देखकर शहराम ने सोचा कि एग्रीमेंट के जलाने से क्या फर्क पड़ता है। भले आफरीन इसे जला दे, लेकिन वो इसके अहकामात की पाबंद होगी। तो जनाब बहुत बहुत शुक्रिया उन लोगों का जो लोग हमारे साथ इस ताल्लुक में बंधे हुए हैं और हमारे चैनल को बहुत अच्छे तरीके से देख रहे हैं, यहाँ से नावल पढ़ रहे हैं। और अब हम लोग उनको नाराज़ नहीं कर सकते। इसलिए हम लोग कोशिश करेंगे कि जहाँ पर पिछले 1 हफ़्ते हमने 1-1 वीडियो दी, अब कोशिश करेंगे कि 2-2 वीडियो दिया करें। इसके लिए आपका ताउन चाहिए। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा। दुआ में याद रखें। फिर मिलते हैं अगले नावल के साथ। अल्लाह हाफ़िज़। अपना बहुत सा ख़्याल रखिएगा।